बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे सजाद कासमी कहते हैं। आज बहुत कुछ है आपसे डिस्कस करने के लिए। दफ़ा 144 के हवाले से इलेक्शन कमीशन ने 2 घंटे तख़ीर से समाअत की और उस समाअत में क्या क्या होता रहा और उसमें कौन कौन शरीक था और संजीदगी का क्या आलम था इलेक्शन कमीशन का, वो भी आपको बताऊँगा। उसके अलावा जो दीगर केसेस हैं उसमें जो इलेक्शन कमीशन की तरफ से नून लीग के ख़िलाफ़ जो इंट्रा पार्टी इंतख़ाबात से मुतल्लिक़ केस था उसको डी लिस्ट कर दिया गया है, जबकि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ के रहनुमा हैं बिख़ुसूस असद उमर हैं, फवाद चौधरी और इमरान खान हैं, उनके ख़िलाफ़ जो केस है उसको मुकर्रर कर लिया गया। आज उस हवाले से समाअत होगी। साथ साथ तोशा खाना से मुतल्लिक जो है अब एक जो नया रिकॉर्ड सामने आया उसके बाद क्या चल रहा है वो भी चीज़ें बताऊंगा आपको। और साथ साथ अब रैली के बाद इमरान खान की तरफ से ऐलान किया गया है कि वो इतवार को एक बड़ा जलसा करने जा रहे हैं, उस मुतल्लिक भी बात होगी। इलेक्शन कमीशन में 3 अहम इजलास होने जा रहे हैं, KPK के इंतखाबात और पंजाब के इंतखाबात से मुतल्लिक, उस हवाले से भी आपको तफसीली जो है आगाह करूँगा। और शुरू करते हैं इलेक्शन कमीशन से। और इलेक्शन कमीशन में दफ़ा 144 के जो नफाज के ख़िलाफ़ 2 दरख्वास्तें दी गई थी, एक बाबर रवान की तरफ से और इस तरह एक डॉक्टर यास्मीन राशिद की तरफ से सबमिट कराई गई थी। उस मुतल्लिक जो है आज जो समाअत हुई, गुज़िश्ता रोज़ समाअत हुई और उसमें समाअत करनी थी, उस वाले से इजलास होना था और इजलास में शरीक होना था चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और साथ साथ दीगर हुकाम ने, जिसमें बिलखसूस तमाम मेम्बरान थे इलेक्शन कमीशन के। DG ला ने इस वाले से ब्रीफिंग देनी थी। तहम मैं वहाँ पर पूरा दिन कवर करता रहा और ना चीफ इलेक्शन कमिश्नर वहाँ पे मौजूद थे। बताया गया कि वो लाहौर में हैं और मेम्बरान ने तकरीबन 2 घंटे ताख़ीर से इजलास शुरू हुआ और ये बताया गया कि तमाम मेम्बरान शरीक हैं, लेकिन एक मेंबर को ख़ुद मैंने बाहर जाते हुए देखा कि वो इजलास में शरीक नहीं थे। और DG ला मोहम्मद अरशद मेरे सामने बाहर गए, एडिशनल सेक्रेटरी मेरे सामने बाहर गए और वो भी उसमें शरीक नहीं थे। और सिर्फ 20 मिनट इजलास 20 मिनट तक इजलास रहा और वो ख़त्म हो गया। और उसके बाद एक प्रेस रिलीज बाद में जो है वो जारी की गई, जिसमें यह कहा गया कि हमारी तरफ से ये फ़ैसला किया गया है कि अब चीफ सेक्रेटरी पंजाब को ख़त लिखा जाएगा और 24 घंटे दिए जाएंगे कि उस मुतालिक रिपोर्ट दी जाए, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ की जो दरख्वास्त है कि दफ़ा 144 का जो नफाज किया गया है उस मुतालिक रिपोर्ट तश्कील दी जाए, 24 घंटे में सबमिट करवाई जाए और उसके बाद आइंदा का जो है जायज़ा लिया जाएगा। उसके बाद अब मेन जो चीज़ डेवलपमेंट एक मज़ीद देखने में आ रही है कि मुझे याद पड़ता है 12 जनवरी 2023 को, यानी कि 2 माह कबल मुस्लिम लीग नून के इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक केस ज़ेर समाअत आया था और 5 रुकनी बेंच ने ग़ालिबन समाअत की थी इलेक्शन कमीशन में। और उस वक्त वकील ने जो मुस्लिम लीग नून के थे उन्होंने यही कहा था कि उनसे जब दलाइल हुए तो उस दौरान जो है एक मेंबर ने ये कहा कि अगर आप अब आपकी तरफ से इंतखाबात नहीं कराए जाते तो क्यों ना आपसे इंतखाबी सिंबल है वो वापस ले लें। जिसके बाद उनकी तरफ से वकील मुस्लिम लीग नून की तरफ से ये कहा गया कि हमें 31 जनवरी तक का टाइम दिया जाए और हम इंतखाबात जो हैं वो करा देंगे, क्योंकि उस वक्त प्राइम मिनिस्टर जो हैं शहबाज शरीफ, जो कि सदर भी हैं इस वक्त मुस्लिम लीग नून के, वो यहाँ पे मौजूद नहीं थे। और इस तरह एहसन इकबाल के मतलब भी ये कहा गया कि वो भी यहाँ पे मौजूद नहीं है, जब वो वापस आएंगे तो हम करा देंगे। 31 जनवरी तक का टाइम मांगा गया, लेकिन हैरानकुन तौर पर इलेक्शन कमीशन की तरफ से 2 माह का वक्त दिया गया। अब 2 माह कम्प्लीट हो चुके हैं और उसके बाद कंप्लीट होने के बाद भी जो है अब इसको डीलिस्ट कर दिया गया और इसके हवाले से आज जो है समाअत होनी थी, लेकिन इस केस को एक दिन पहले बताया गया और ये कहा गया कि इस केस को डीलिस्ट किया जाता है। तमाम हैरानकुन तौर पर जो इमरान खान के ख़िलाफ़ केस है इलेक्शन कमीशन, तौहीन इलेक्शन कमीशन और कमिश्नर का केस, और इस तरह असद उमर और फवाद चौधरी भी उसमें नामज़द हैं, इन तीनों के ख़िलाफ़ केस जो है उसको मुकर्रर कर लिया गया है। उस हवाले से ये गाइडलाइन जो है वो दी गई थी, जिसमें ये कहा गया था कि इमरान खान को आइंदा समाअत के ऊपर पेश किया जाएगा और इस मुतालिक जो है ये जो कहा गया था कि आइंदा समाअत जब होगी, यानी कि आज 14 मार्च को जब होनी थी, तो उसमें उनको पेश करने का जो है वाज़ेह तौर पर कहा गया था। अब वो इस मुतालिक जो है वो पेश नहीं हो रही, ये तो वाज़ेह है। अब इस हवाले से जो है केस मुकर्रर होगा। अब देखते हैं कि जो पहले था कि अब मुमकिन तौर पर नाकाबिल ज़मानत वरन गिरफ्तारी इस मामले पर भी हो सकते हैं। अब देखना है कि इस हवाले से क्या जो है वो सामने चीज़ें आती हैं। इसके साथ साथ जो मज़ीद इसमें चीज़ें चल रही हैं, इलेक्शन कमीशन ने आज KPK के इंतखाबात और पंजाब के इंतखाबात से मुतल्लिक 3 अहम इजलास जो हैं वो मुनक़्क़द करने हैं। और पहला इजलास सबसे कबल जो होना है उसमें केयर टेकर CM जो हैं मोहसिन नकवी वो और चीफ सेक्रेटरी और IG पंजाब जो हैं वो आएंगे और इस हवाले से अपने जो इंतज़ामात हैं सिक्योरिटी से मुतल्लिक वो उससे आगाह करेंगे। और उसके बाद देखा जाएगा कि अब इलेक्शन कमीशन क्या इस हवाले से हदायत जो है वो जारी करता है। उसके बाद 2 बजे के करीब गवर्नर KPK को बुला रखा है और उनसे मशावरत होनी है और ये हतमी मशावरत मुमकिन तौर पर होगी। इसके बाद देखा जाएगा कि डेट देनी है तो कौन सी डेट देनी है, क्योंकि इससे कबल इलेक्शन कमीशन के हुकाम KPK गए थे। अब वहाँ के जो गवर्नर है वो यहाँ पर आ रहे हैं,
تو اب یہ حتمی سمجھا جا رہا ہے کہ اس کے بعد جو کنسلٹیشن جو ختم ہو جائے گی اس کے بعد کوئی ڈیٹ جو ہے وہ دی جائے گی، یا پھر دیکھا جائے گا کہ اگر ڈیٹ نہیں دی جاتی تو اس کے حوالے سے کیا عذر پیش کیا جاتا ہے۔ ساتھ ساتھ اس کے بعد 3 بجے کے قریب وزارت دفاع کی اور ملٹری ڈائریکٹوریٹ کے ریپرزنٹیٹیو ہیں، انہوں نے آنا ہے اور انہوں نے اپنی بریفنگ دینی ہے ملکی حالات کے حوالے سے، اور آیا الیکشن ہو سکتے ہیں یعنی اس سے قبل CTD ISI اور IB کے حکام نے یہ واضح طور پر کہا تھا کہ ملک اس سچویشن میں نہیں کہ انتخابات کرائے جا سکتے ہیں۔ اب دیکھنا ہے کہ یہ حکام اس حوالے سے کیا جو ہے وہ بتاتے ہیں، یہ آج انشاءاللہ سامنے آ جائے گا۔ اس کے بعد جو مزید ہے کہ ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت ظفر اقبال جو ان کے جج ہیں، ان کی عدالت میں آج سماعت ہوئی تھی توشہ خانہ سے متعلق، اور اس میں نون لیگ کے محسن رانجھا جو ہے، محسن شاہ نواز رانجھا، وہ بھی وہاں پہ موجود تھے۔ تاہم جو لائر ہیں خواجہ حارث کی طرف سے 2 مزید درخواستیں اس متعلق جو ہیں وہ دائر کی گئی تھی توشہ خانہ سے متعلق، اور تاہم پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس کو قابل سماعت ہونے پر ہی اعتراض کیا گیا، لیکن ان کے اعتراض کو مسترد کر دیا گیا، اور اس حوالے سے جو ہے یہ ناقابل ضمانت جو ہے جو اریسٹ کے جو احکامات تھے ان کو دوبارہ ری انسٹیٹ کیا گیا، ان کو بحال کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ 18 مارچ کو ان کو پیش کیا جائے، عمران خان کو گرفتار کر کے جو ہے پیش کیا جائے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ اب جو مزید ڈیولپمنٹ آ رہی ہیں کہ عمران خان کے خلاف یہ چیزیں تھیں کہ ان کو کہا جا رہا تھا ہمیشہ، جب بھی دیکھنے میں آیا کہ مسلم لیگ نون کی جو رہنما ہیں مریم نواز، ان کی طرف سے مختلف جلسوں میں یہ کہا گیا کہ وہ گھڑی چور ہیں، 8 کروڑ کی گھڑی بیچ کے ہیں، اس کو بیانیوں کو بنایا گیا اور کافی حد تک یہ بیانیہ ڈیولپ بھی ہوتا نظر آ رہا تھا، لیکن اب ریسنٹلی جو ریکارڈ پبلش ہوا ہے اس کے بعد تو یہ بیانیہ یکسر ہی مسترد ہو چکا ہے، کیونکہ وہ لوگ جو کہ ٹویٹ کرتے تھے عمران خان کے خلاف کہ تو وہ گھڑی چور ہیں، وہ توشہ خانہ چور ہیں، اب ان کے نام کے اوپر 8-8 10-10 گھڑیاں جو ہے نکلی ہیں، اور وہ سب کے سب قالین بھی ساتھ لے گئے ہیں، کافی بینس تک اپنے ساتھ لے گئے ہیں، اور وہ مہنگی گاڑیاں جو کہ یہاں پر بہت کروڑوں میں شاید ہوں گی، لیکن وہ سستے داموں جو لے کر وہ بھی لے اڑے ہیں، اور میران گاڑی جو کہ اس وقت موجودہ اس کی تقریباً 15 لاکھ سے زائد قیمت ہے، وہ اس وقت مرسیڈیز گاڑی جو ہے وہ 6 لاکھ کے عوض جو ہے وہ لے لی گئی نواز شریف کی طرف سے۔ اور اس طرح توشہ خانہ سے متعلق حیران کن جو انکشافات سامنے آ رہے ہیں، اس کے بعد اب جو نواز شریف کا اور بالخصوص PDM کا بیانیہ ہے وہ یکسر ختم ہوتا نظر آ رہا ہے۔ اب شاید نون لیگ کو یا PDM کو دیکھنا پڑے گا کہ اب کیا نیا بیانیہ جو ہے وہ بنانا ہے۔ عمران خان کی ریلی جو ہے واضح طور پر اس نے ایک بڑا ایک اثر ڈالا ہے موجودہ سیٹ اپ پر، کیئر ٹیکر سیٹ اپ پر، اور بالخصوص PDM پر اور اسٹیبلشمنٹ پر، جو کہ یہ سمجھتی تھی کہ عمران خان کو دبایا جا سکتا ہے، ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، لیکن اب لگ رہا ہے کہ وہ گرفتاری کی طرف نہیں جائیں گے۔ تاہم مختلف جو طریقوں سے پریشر ضرور بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہم ٹیم بھیج رہے ہیں اسلام آباد پولیس کی اور وہاں گرفتار کر کے لائے گی، لیکن ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا۔ عمران خان نے سنڈے کو ایک بڑا جلسے کا اعلان کیا، اس کے بعد دیکھیں گے کہ لاہوری کس حد تک نکلتے ہیں۔ وہ دیکھنا بھی یہ بھی چاہ رہے ہیں کہ کیا ان کی جو اتنا بڑا گیپ آیا ہے سیاسی ان کی انتخابی مہم کے درمیان اور عوام کے درمیان، کیا وہ اس طرح گیپ جو ہے اس کو فل ہو چکا ہے، یا عوام اس طرح ان کے پاس جیسے پہلے آ رہی تھی ایسے ہی آ رہی ہے، وہ دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ اور ممکنہ طور پر یہ بھی ایک بڑا دیکھنے میں آئے گا کہ بہت بڑا ایک جو ہے جلسہ ہوگا، کیونکہ ریلی بھی کافی بڑی تھی جس طرح لوگ نکلے اور والہانہ طور پر نکلے، اور لوگوں نے اب تک یہ بتایا کہ ان کے عمران خان سے جو محبت ہے وہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جلسے سے متعلق کیا جو ہے پنجاب کا سیٹ اپ ہے وہ اقدامات کرتا ہے، آیا اس جلسے کو ہونے دیتا ہے یا اجازت نہیں دیتا ہے، یا اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ نیکسٹ ویلاگ میں کوشش ہوگی کہ الیکشن کمیشن سے متعلق کیا سماعتیں ہوتی ہیں، الیکشن کمیشن کیا اقدامات لیتا ہے اس سے آگاہ کروں، اور دیگر جو ریسنٹلی جو چیزیں چل رہی ہیں اس متعلق آپ کو آگاہ کروں گا۔ مزید اگلے ویلاگ تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اور اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کینڈلی وہ بھی سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے آئیکن پر بھی کلک کر لیں۔ نیکسٹ ویلاگ تک کے لیے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔